बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें। शहर में चीनी की किल्लत बरकरार है। गुंजान आबादी इलाकों में चीनी की फरोख्त बंद, शहरी 1 किलो चीनी को भी तरसने लगे। उधर चीनी के नाजायज मुनाफाखोरों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। लाहौर डिवीजन में भी 18 गिराफरोशों को कार्रवाई का सामना करना पड़ा। शहर में चीनी की किल्लत बरकरार, गुंजानाबाद इलाकों में चीनी की कीमत की फरोख्त बंद, शहरी 1 किलो चीनी को भी तरसने लगे। दुकानों के बाहर सरकारी रेट पर चीनी की फरोख्त का बोर्ड आवेजा, लेकिन चीनी दस्तयाब ही नहीं। जिला इंतजामिया की जानिब से चीनी की सप्लाई में घपले, होलसेल डीलर्स की जानिब से मनपसंद अफराद को चीनी फरोख्त की जा रही है। मुख्तलिफ इलाकों में छोटे दुकानदार चीनी की सप्लाई न होने का रोना रोने लगे। अलामा इकबाल टाउन, इचरा, शादमान की बेशतर दुकानों पर चीनी दस्तयाब ही नहीं। चीनी की सरकारी कीमत 173 रुपए मुकर्रर है। उधर लाहौर समेत सूबा भर में चीनी का मुकर्रर निर्खों पर अमल दरामद न करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। 24 घंटों में 339 दुकानदारों के खिलाफ कार्रवाई, 27 गिरफ्तार, 5 के खिलाफ मुकदमा दर्ज, 312 को जुर्माने आयद किए गए। प्राइस कंट्रोल हुकाम के मुताबिक पंजाब भर में अब तक मजमूई तौर पर 32,965 अफराद के खिलाफ कार्रवाइयाँ की जा चुकी हैं। लाहौर डिवीजन में भी 18 ग्राम फरोशों को कार्रवाई का सामना करना पड़ा। क्रैकडाउन से आम मार्केट में निर्खों पर अमल दरामद में वाजिया बेहतरी आई है। शहरियों को महंगाई से निजात ना मिल सकी। ब्रायलर गोश्त की कीमत 595 रुपये किलो हो गई। सब्जियों और फलों की कीमतें आसमान को छूने लगी। आलू, टमाटर, प्याज खरीदना भी गरीब की पहुंच से बाहर हो चुका है। प्राइस कंट्रोल कमेटियां सिर्फ फोटो सेशन तक महदूद हैं। शहरियों को महंगाई से निजात ना मिल सकी। ब्रायलर गोश्त की कीमत 595 रुपए फी किलोग्राम मुकर्रर की गई। हुकूमत ने फार्मर्स रेट 383 रुपए मुकर्रर किया। जिंदा ब्रायलर थोक 397 और परचून में 411 रुपए किलो कीमत मुकर्रर की है। अंडों की कीमत में 3 रुपए फी दर्जन इजाफा हुआ है। अंडों की कीमत 294 रुपए दर्जन पर पहुंच गई है। शहर में गिराफरोशों का राज बरकरार, सरकारी प्राइस लिस्टें नजरअंदाज, दुकानदार मनमानी कीमत पर फल और सब्जियां बेचने लगे। आलू की सरकारी कीमत 85 रुपए मुकर्रर, बाजार में 100 रुपए में फरोख्त किया जा रहा है। प्याज की सरकारी कीमत 65 रुपए, बाजार में 90 रुपए। टमाटर की सरकारी कीमत 95 रुपए मुकर्रर, बाजार में 120 में फरोख्त हो रहा है। लहसुन देसी का सरकारी नर्ख 215 मुकर्रर, ओपन मार्केट में 250। अदरक की सरकारी कीमत 500 मुकर्रर, बाजार में 690 रुपए किलो में फरोख्त हो रहा है। भिंडी की सरकारी कीमत 160 रुपए मुकर्रर, बाजार में 200 रुपए किलो में फरोख्त की जा रही है। लीमू की सरकारी कीमत 280, जबकि बाजार में 390 रुपए में फरोख्त हो रहा है। आम अनवर रटोल 250, जबकि मार्केट में 300 रुपए। आम चौसा 180, जबकि बाजार में 250 रुपए में फरोख्त किया जा रहा है। अंगूर की सरकारी कीमत 300, जबकि बाजार में 600 रुपए किलो में फरोख्त किया जा रहा है। सेब अवल सरकारी कीमत 305, बाजार में 390 रुपए किलो। केला अवल सरकारी कीमत 215 रुपए, बाजार में 260 रुपए दर्जन में फरोख्त हो रहा है। अब यहाँ पर बात करेंगे शहर में बादलों का रात, सूरज ने भी जलवे बखेरे। हब्स और गर्मी बरकरार है। लाहौर समेत बेशतर अज़ला में 21 अगस्त तक बारिशें मुतवक्के हैं। पीडीएमए ने मानसून के 7वें स्पेल को मजबूत करार दे दिया है। लाहौर में बादलों का राज, सूरज ने भी जलवे बिखेरे। सूरज और बादलों की आंख मचोले के बावजूद हब्स और गर्मी बरकरार रही। माहिरीन मौसमियात ने लाहौर समेत बेशतर अजला में 21 अगस्त तक बारिशों की पेशगोई कर दी। शहर के उफक पर बादल छाए रहे। कभी आसमान पर मौजूद बादलों ने मौसम खुशगवार बनाया, तो कभी सूरज की तपिश ने शहर के बासियों को किया निढाल। वक्फे वक्फे से हवाएं चलने का सिलसिला भी जारी। महकमा मौसमियात ने 21 अगस्त तक लाहौर समेत बेशतर अजला में शदीद बारिशों की पेशगोई कर दी। पीडीएमए के मुताबिक मानसून का 7वां स्पेल मजबूत है, शदीद बारिशें मुतवक्के हैं। वफाकी हुकूमत ने लेस्को की निजकारी का अमल तेज कर दिया। SIFC ने लेस्को के असासाजात का रिकॉर्ड भी तलब कर लिया है। वफाकी हुकूमत ने लेस्को की निजकारी का अमल तेज कर दिया। स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल ने कंपनी के असासाजात और सालाना रिपोर्ट्स का रिकॉर्ड तलब कर लिया। स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल की जानिब से ग्रिड स्टेशन अराजी का रिकॉर्ड मांग लिया गया। ट्रांसमिशन लाइन्स, हाउसिंग कॉलोनीज, दफातर, फर्नीचर्स का रिकॉर्ड भी तलब कर लिया गया है। लेस्को की मलकियत गाड़ियों, क्रेन्स का रिकॉर्ड, जबकि ट्रांसमिशन लाइन्स समेत दीगर इमलाक का रिकॉर्ड फराहम करने के लिए मुरासला जारी किया गया। लेस्को से सालाना रिपोर्ट्स भी तलब करने के लिए मुरासला भिजवाया गया है। पावर प्लानिंग एंड मॉनिटरिंग कंपनी ने लेस्को को मुरासला भिजवाया है। वफाक ने लेस्को की निजकारी को प्राइवेटाइजेशन के फेज 2 में रखा हुआ है।
اب یہاں پر بات کریں یوٹیوبر سعد الرحمان عرف ڈکی بھائی کے خلاف مقدمہ درج۔ علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر ملزم گزشتہ رات بیرون ملک فرار کی کوشش میں پکڑا گیا۔ ملزم پر غیر قانونی آن لائن جوا کھیلنے والی ایپس کے ذریعے منی لانڈرنگ کا الزام ہے، NCA کی جانب سے بتایا گیا، جبکہ یوٹیوبر کے بھائی نے یوٹیوب، 1x بیٹ اور بائنومو جیسی ایپس کو فروغ دیا۔ ملزم کو عوام کو جوا بازی، غیر قانونی سرمایہ کاری میں ملوث کرنے کے الزام میں گرفتار کیا گیا ہے۔ ملزم کے موبائل سے مشکوک واٹس ایپ نمبرز اور ڈیٹا بھی حاصل کر لیا گیا ہے۔ ڈکی بھائی سماجی رابطوں کی ویب سائٹس کے ذریعے عوام کو گمراہ کرتا رہا۔ نیشنل سائبر کرائم ایجنسی کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے غیر قانونی ادائیگیوں اور بائنومو پروموشن کے ثبوت برآمد ہوئے ہیں۔ مزید تحقیقات جاری ہیں۔ یوٹیوبر ڈکی بھائی کے اثاثوں کی چھان بین کی جا رہی ہے، جبکہ یوٹیوبر ڈکی بھائی کی اثاثوں کا ریکارڈ بھی نیشنل سائبر کرائم ایجنسی نے طلب کر لیا ہے۔ ایوان اقبال میں پروفیسر وارث میر فاؤنڈیشن کے اہتمام سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ چیئرمین سینیٹ سید یوسف رضا گیلانی، وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان سمیت اہم سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ تقریب میں فیصل میر نے نظامت کے فرائض سر انجام دیے۔ صحافی شاہ نواز رانا نے مرحوم وارث میر پر مقالہ پیش کیا۔ اقبال میں پروفیسر وارث میر فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام سیمینار سے خطاب میں چیئرمین سینیٹ سید یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ پاکستان نے جرت، حکمت اور یکجہتی سے خود مختاری کا دفاع کیا۔ پہلگام واقعے پر بھارت کا جھوٹا پروپیگنڈا دنیا کے سامنے بے نقاب ہوا۔ ہائی لیول پولیٹیکل اینڈ ملٹری انگیجمنٹس، پارٹیسپیشن آف پاکستان ملٹری لیڈرشپ ان سگنیفیکنٹ ایونٹ لائک سینڈکام، چینج آف کمانڈ اینڈ اسٹرینتھنگ بائیلیٹرل and economic ties signal a new dawn in a strategic relationship. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کہ پاک بھارت جنگ کے کئی واقعات کا عینی شاہد ہوں۔ ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز نے پس پردہ رہ کر اہم کردار ادا کیا۔ بھارتی 7 میزائل کسی بھی پاکستانی بیس کو نقصان نہیں پہنچا سکے۔ پاکستان نے 26 سے 36 اہداف کو کامیابی سے نشانہ بنایا۔ بھارتی قیادت کا اصل کھیل اجیت دوول اور امیت شاہ کے ہاتھ میں رہا۔ پہلگام ڈرامے کے اصل کردار بھی یہی ہیں۔ برتری کا کریڈٹ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل حافظ عاصم منیر کو جاتا ہے۔ سب سے بڑا جو فائدہ ہے اس پوری وار آن ٹیرر کو 9/11 سے لے کے آج تک، اس کے سب سے بڑا جو بینیفیشری ہے وہ انڈیا خود ہے۔ اس نے اس وار کو یوز کر کے کشمیریوں کو دبایا ہے، اس نے اس وار کو یوز کر کے ایک سیاسی تحریک کو دہشت گردی کی تحریک میں کنورٹ کرنے کی کوشش کی ہے۔ اس نے دنیا کو بتانے کی کوشش کی ہے کہ یہ دہشت گردی ہے، جبکہ وہ UN کی تمام ریزولوشن سے بھاگ گیا ہوا ہے۔ اس کے اپنے پرائم منسٹر نے جو UN میں جا کے وعدہ کیا ہوا ہے وہ اس کو بھول گیا ہوا ہے۔ انڈیا چاہے جو مرضی کر لے، ہم اس کو بھاگنے نہیں دیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ کشمیر کا پیچھا اس وقت تک کرتے رہیں گے جب تک کشمیریوں کو ان کا حق نہیں مل جاتا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے کہا کہ پروفیسر وارث میر مکالمے کی سند ہیں۔ ایسے سیمینار قابل تحسین ہیں۔ پاکستان میں ڈائیلاگ کی، پروگریسو ڈائیلاگ کی، جمہوری اقدار کی ایک ایسی سند جو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے قبل پاکستان میں مکالمے کی بنیاد کے طور پر دیکھی جاتی ہے۔ آج کا آپ کا موضوع گلوبل امپیکٹ آف پاکستانز ملٹری اینڈ ڈپلومیٹک وکٹریز اوور انڈیا، میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے بڑے مناسب وقت پر اس مکالمے کا آغاز کیا۔ سیمینار میں حسن مرتضیٰ، سمینہ گھرکی، علی قاسم گیلانی، عمران میر، عثمان ملک، زاہد الفقار، آصف ہاشمی، نرگس خان نے شرکت کی۔ میر شکیل چنی، یاسر بارہ، عقیلہ یوسف، بشرا منظور مانکا، شاہدہ جبی، خدیجہ حسین، طاہرہ حبیب جالب شریک ہوئیں۔ بشرا ملک، سبت حسن، آغا تقی شاہ اور خالد بٹ سمیت متعدد سیاسی اور سماجی رہنماؤں نے شرکت کی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ راؤ دلشاد حسین، سٹی 42۔ چیئرمین کابینہ کمیٹی ڈیزاسٹر مینجمنٹ خواجہ سلمان رفیع کی زیر صدارت اجلاس، دریاؤں کے اطراف دفعہ 144 کا نفاذ کر دیا گیا۔ ریلیف کمشنر پنجاب نبیل جاوید کی بریفنگ۔
इजलास में कायम मुकाम चीफ सेक्रेटरी पंजाब अहमद रजा सरवर और रिलीफ कमिश्नर नबील जवेद की शिरकत। वीडियो लिंक के जरिए सेक्रेटरी इमरजेंसी सर्विसेज डॉक्टर रिजवान नसीर और सेक्रेटरी इरीगेशन, कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स भी शरीक हुए। सूबाई वजीर का PDMA कंट्रोल रूम का मुआयना, पोठोहार के लिए भेजे जाने वाले इमदादी सामान का जायजा लिया। इजलास में मुमकिना तूफानी बारिशों, फ्लैश फ्लडिंग और सैलाब से निपटने के इकदाम पर ब्रीफिंग दी गई। DG PDMA इरफान अली काठिया समेत दीगर हुकाम ने मौजूदा सूरत हाल पर इजलास को आगाह किया। अगले जो 48 घंटे हैं इसमें हमें इसी तरह का जो ऑरोग्राफिक इन्फ्लुएंस है के जो मॉइस्ट लेवल है उस पे हमें एक एप्रीहेंशन है कि ये हमारा भी जो पोठोहार का रीजन है जिसमें मरी और तमाम मुल्क का जो इलाके हैं इनमें शदीद बारिशें हो सकती हैं। जितनी भी फ्लैश फ्लडिंग रिलेटेड मज़ीद मशीनरी की रिक्वायरमेंट है वो जिसमें न्यूमेटिक या इन्फ्लेटेबल बोट्स हैं, लाइफ रिंग्स हैं, लाइफ जैकेट्स हैं, ये तमाम दोबारा वहाँ पे मज़ीद भी ये भेजी जा रही है सप्लाईज। इजलास में फैसला किया गया कि सूबा भर में दरियाओं के बहाव को मुसलसल मॉनिटर किया जाएगा। रिलीफ कैंप्स कायम रहेंगे। कायम मुकाम चीफ सेक्रेटरी का कहना था दरियाओं के अतराफ मौजूद आबादियों के इनखला को यकीनी बनाया जा रहा है। रिलीफ कमिश्नर पंजाब के मुताबिक दरियाओं के अतराफ दफा 144 नाफिज कर दी गई है। DG PDMA इरफान अली काठिया ने नदी नालों के अतराफ आबादियों को खतरात से आगाह करने और मरी गलियात में गैर जरूरी सफर से गुरेज की अपील की गई है। कैमरामैन मिराज के साथ कलीम अख्तर, City 42। वफाकी वज़ीर अली परवेज़ मलिका ने 119 का दौरा सिंहपुरा, शालीमार, बागबानपुरा समेत दीगर इलाकों में आवाम से मुलाकात की। अहले हल्का के इज्तिमाई और इनफरादी मसाइल पर बात हुई। वफाकी वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक ने 119 आमद हुई, हल्के के आवाम से मुलाकात की, मसाइल सुने और फौरी हल का वादा किया। मियाँ असलम, हाफिज़ उमैर, हाजी अनवर टीपू, गुलाम नबी, सआदत अली हमरा थे, शहबाज चौंधरी, मियाँ फारूक, मियाँ महमूद समेत दीगर से भी मुलाकात की। सिंहपुरा में मियाँ परवेज़ के भाई मियाँ सुहेल के इंतकाल पर इजहार अफसोस, दुआए मग़फ़रत की। शालीमार अस्पताल में मियाँ इमरान की आयादत की और जल्द सेहत याबी की दुआ की। बागबानपुरा में बाबर जमील की वालदा की रहलत पर इजहार अफसोस किया, मग़फ़रत के लिए दुआ की। वासा ने जो लाहौर के अंदर जो बारिश का इंतज़ाम किए रखा, क्योंकि आप जानते हैं ये सारा लो लाइंग एरिया, यहाँ पे पानी इकट्ठा हो जाता है, तो उसके ऊपर बड़ा बेहतरीन इंतज़ाम मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा की क़ियादत के अंदर चौधरी शहबाज साहब वाइस चेयरमैन है वासा के, और यहाँ पे MD वासा जो हैं उन्होंने बड़ा अच्छा निज़ाम चलाया और लोगों ने उस सारी चीज़ की तारीफ़ की। इसके साथ छोटे मोटे जो गैस के, बिजली के मसाइल हैं वो तो ज़िंदगी के साथ चलते रहेंगे, पर मैंने इनको ये यकीन दहानी कराई है कि सारे महकमे शहबाज शरीफ साहब की हिदायत है, अलर्ट हैं कि आवाम के लिए आसानी का बायस बन सकें, जो इंसानी तौर पे जो पॉसिबल है। तो इंशाल्लाह ताला इसी तरह एक टीम के तौर पे ये गुलदस्ता इसी तरह इकट्ठा रहेगा मियाँ नवाज शरीफ के झंडे तले, और कौम की, इलाके की, शहर की, मुल्क की खिदमत करने की भरपूर कोशिश करेगा। हंजरवाल UC 111 में तरक्याती मनसूबों के आगाज़ पर मुस्लिम लीग नून के जलसे का इनेकाद। सदर मुस्लिम लीग नून लाहौर मलिक सैफुल मुल्क खोखर और सूबाई वज़ीर मलिक फैसल अयूब खोखर ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। हंजरवाल UC 111 में तरक्याती मंसूबों के इफ्तिताह के सिलसिले में जलसे का इनेकाद किया गया। सदर मुस्लिम लीग नून लाहौर मलिक सैफुल मुल्क खोखर और सूबाई वजीर खेल मलिक फैसल अयूब खोखर ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। सूबाई वजीर मलिक फैसल अयूब खोखर का कहना है, वजीर आला मरियम नवाज की क़ियादत में अवामी खिदमत का मिशन जारी है, हमें फंड्स की कमी नहीं, फंड्स अवाम की इमानत है। अल्लाह ताला आपकी किस्मों की मोहब्बत रखे, अल्लाह ताला आपकी जानों की हिफाजत रखे। ये मुल्क पाकिस्तान बहुत पाक और बहुत ताकतवर मुल्क है। हम किसी के सामने अल्हम्दुलिल्लाह भीख मांगने की जरूरत नहीं है, किसी चीज की जरूरत नहीं है। आज पंजाब हुकूमत बहुत तगड़ी है अल्हम्दुलिल्लाह। मलिक सैफुल मुल्क खोखर ने कहा, हमारी सियासत खिदमत की सियासत है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने आलमी दबाव के बावजूद एटमी धमाके करके पाकिस्तान को नाकाबिल तस्खीर बनाया। अब फिर उनकी क़ियादत में मुल्क तरक्की और खुशहाली की राह पर गामजन हो चुका है। यहाँ पानी की कोई लिमिट नहीं। आपने निशान, मैं अनलानिया स्टेज पे खड़ा होकर कहता हूँ, मैं आपके मिनिस्टर को, आपके बेटे को, बिलाल को, सबको मैं कहता हूँ कि ये जो यूनियन काउंसिल है, ये सड़कें बताते जाए, गलियां दिखाते जाए, पानी का कहते जाए, सीवरेज का कहते जाए, आपने बनाते जाए। इनको हमने खुश करना है, इनको हमने
ہنجروار کے رہائشیوں نے علاقے میں ترقیاتی منصوبے شروع ہونے پر مسلم لیگ نون کے قائدین کے ساتھ اظہار تشکر کیا۔ رومیل الیاس، سٹی 42۔ مریم نشاط کالونی میں صاف پانی کی قلت کا درینہ مسئلہ، بلاول بھٹو کی جانب سے مریم نشاط کالونی میں ٹیوب ویل لگوانے کا اعلان۔ ممبر قومی اسمبلی سید قاسم علی گیلانی ٹیوب ویل کی تنصیب کا اعلان۔ جنرل سیکرٹری وسطی پنجاب سید حسن مرتضیٰ بھی ہمراہ تھے۔ مریم نشاط کالونی میں صاف پانی کی قلت کا دیرینہ مسئلہ، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی ہدایت پر مریم نشاط کالونی میں ٹیوب ویل کی تنصیب کا اعلان کر دیا گیا۔ ممبر قومی اسمبلی سید قاسم علی گیلانی ٹیوب ویل کی تنصیب کا اعلان کردے مریم کالونی پہنچ گئے۔ جنرل سیکرٹری وسطی پنجاب سید حسن مرتضیٰ بھی ان کے ہمراہ تھے۔ نائب صدر پیپلز پارٹی مائنورٹی ونگ پنجاب ایڈون سہوترا نے استقبال کیا۔ علی قاسم گیلانی کا کہنا تھا کہ ایڈون سہوترا نے آ کے ہم سے جب بھی کچھ مانگا مریم کالونی کے لوگوں کے لیے مانگا۔ پہلے فیز میں 5 کروڑ 40 لاکھ کا کینٹونمنٹ بورڈ سے کروائیں گے، دوسرے فیز میں 3 ٹیوب ویل اور ٹف ٹائل کا کام ہوگا۔ میں بھائی ایڈون سہوترا کا اور آصف عدنان دونوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے ہمیشہ آپ کے مسائل نہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ تک پہنچائے۔ آخری دفعہ جب وہ بلاول ہاؤس میں میرے پاس آیا تو میں اس کا ہاتھ پکڑ کے بلاول بھٹو صاحب کے پاس لے گیا۔ میں نے کہا بلاول صاحب یہ ایڈون آپ کا بھائی ہے اور ہماری مائنورٹی کمیونٹی کا لیڈر ہے۔ جنرل سیکرٹری پی پی وسطی پنجاب سید حسن مرتضیٰ نے کہا پیپلز پارٹی کا ہمیشہ یہ خاصہ رہا ہے، یہ عام لوگوں کی جماعت ہے، خاص طور پر مائنورٹی کی جماعت ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی دا یہ ہمیشہ خاصہ رہا ہے جو ایک عام آدمی دی جماعت ہے اور خاص کر کے مائنورٹیز دی جی نمائندگی ہے یا نمائندہ جماعت ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ سیہی برادری سے تعلق رکھنے والے مرد و خواتین کی بڑی تعداد موجود تھی۔ کیمرامین احمد علی کے ساتھ اشرف بھٹا، سٹی 42۔ صوبائی وزیر شافع حسین کی زیر صدارت پی پی 31 کے حوالے سے اجلاس ہوا۔ پارٹی عہدیداروں پی پی 31 کے سابق چیئرمینز، وائس چیئرمینز نے شرکت کی۔ مسلم لیگ ہاؤس ریویس روڈ پر پی پی 31 کے حوالے سے اجلاس کا انعقاد کیا گیا۔ اجلاس میں پارٹی عہدیداروں پی پی 31 کے سابق چیئرمینز، وائس چیئرمینز نے شرکت کی۔ جنرل سیکرٹری کاف لیگ اور صوبائی وزیر صنعت و تجارت چودھری شافع حسین کا کہنا تھا چودھری ظہور الہی شہید اور صدر مسلم لیگ کے چودھری شجاعت حسین نے خدمت اور رواداری کی سیاست کو فروغ دیا۔ ہم انہیں کی سیاست کو لے کر آگے بڑھ رہے ہیں، انتقامی سیاست پر یقین نہیں رکھتے۔ پارٹی کارکن ہمارا اثاثہ اور ان کی تجاویز کی روشنی میں ترقی کے عمل کو آگے بڑھایا جا رہا ہے۔ ڈپٹی کمشنر لاہور سید موسیٰ رضا کی زیر صدارت اجلاس لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس سے اے ڈی سی فائنانس، چیف آفیسر ایم سی ایل اور تمام اسسٹنٹ کمشنرز نے شرکت کی۔ لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام پر پیش رفت ترقیاتی منصوبوں کی بروقت تکمیل کا جائزہ لیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر سید موسیٰ رضا کا کہنا تھا لاہور کی تعمیر و ترقی کے منصوبوں کو شفافیت سے مکمل کیا جائے گا۔ ترقیاتی اسکیموں کے معیار پر کوئی سمجھوتہ نہیں ہوگا۔ نیسپاک معیار ملحوظ خاطر رکھے، آئندہ ہفتے کے دوران کاموں کی رفتار بڑھا کر نمایاں پیش رفت یقینی بنائیں۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت